Assalamu alaikum. Welcome to my channel. Hope you are all fine. So our today's topic is software project management. तो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में सबसे पहले तो हमें कुछ चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए. सबसे पहले प्रोजेक्ट क्या होता है, देन मैनेजमेंट उसमें क्या यूज़ होती है, देन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड देन सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट क्या होता है. व्हाट इज़ प्रोजेक्ट? तो प्रोजेक्ट जो है वो ग्रुप ऑफ टास्क होता है जिसमें हम छोटे छोटे टास्क को कंप्लीट करके एक रिजल्ट अचीव करते हैं और जो आउटकम आती है ना वो हमारा प्रोजेक्ट होता है. उसके बाद हम देखते हैं कि व्हाट इज मैनेजमेंट. प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए इसके साथ एक स्टार्टिंग टाइम होता है और एक एंडिंग टाइम भी होता है. यानी इस डेट और टाइम को स्टार्ट हुआ प्रोजेक्ट और इस डेट और टाइम को ख़त्म होगा. ये किसी प्रोजेक्ट की मैनेजमेंट में एक अहम हिस्सा होता है कि कब ये स्टार्ट हो रहा है और कब ये ख़त्म हो रहा है. इसका स्टार्टिंग टाइम क्या, डेट क्या थी, इसका एंडिंग टाइम क्या और एंडिंग टाइम की डेट क्या थी. प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए बहुत से रिसोर्सेज यूज़ होते हैं जिनमें एक टाइम होता है जिसकी अभी बात की, जिनमें एक मैन पावर होती है यानी जो टीम इसे स्टार्ट से कर रही है वो लास्ट तक काम कर रही है इस पे कि नहीं कर रही. उसके बाद इसके अंदर आ जाता है फाइनेंस, देन नॉलेज के जो वर्कर्स काम कर रहे हैं यानी जो टीम काम कर रही है उनको इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड नॉलेज है, एक्सपीरियंस है या नहीं है. उसके बाद मैनेजमेंट में आ जाता है. ये सब मिलाकर प्रोजेक्ट बनता है. ठीक है, यानी टाइम, रिसोर्सेज, मैन पावर, फाइनेंस, नॉलेज, इन सारे रिसोर्सेज को मिलाकर हमें प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं इन सारे रिसोर्सेज की मदद से. उसके बाद हमारे पास आ जाता है कि व्हाट इज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में हम सब रिसोर्सेज पर फोकस करते हैं कि जो टास्क हमें मिला है वो जो स्टार्टिंग और एंडिंग टाइम रिक्वायर्ड है उसके लिए उस पर कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा. उसके बाद वही बात कि मैन पावर का ख्याल रखा जाता है. फाइनेंस यानी अगर 1 लाख टारगेट है तो उसे कंप्लीट भी 1 लाख के अंदर ही होना चाहिए. इस सब को मैनेज करता है मैनेजमेंट और ये सब हम किसी प्रोजेक्ट पे कर रहे होते हैं तो इसलिए हम उसे कहते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में हमारे पास एक और चीज़ आती है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में हम हम फोकस करते हैं अपने गोल के ऊपर कि वो टाइमली अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा, उसमें कोई रुकावट तो नहीं आ रही. उसके बाद हम बात करते हैं कि व्हाट इज सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. इससे पहले हमें पता होना चाहिए कि सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट होता क्या है. सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट इज द प्रोसीजर ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट डेवलपमेंट. इसमें हम रिक्वायरमेंट को गैदर करते हैं और उसे डेवलपिंग फेज में लेके जाते हैं, देन उसकी मेंटेनेंस होती है. इसमें यह भी ज़रूरी होता है कि सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट अंदर कंडीशन कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा है. यानी कंडीशंस क्या हो सकती हैं कि टाइम कि उन्होंने हमें 1 महीने का टाइम दिया और हमने उस टाइम में कंप्लीट किया या नहीं किया, या फाइनेंस के 1 लाख का टारगेट है तो उसी टारगेट के अंदर कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा. उसके बाद अब हम बात करते हैं कि सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक वेल डिसिप्लिन फील्ड है जिसमें हम प्रोजेक्ट को प्लान करते हैं, मैनेज भी करते हैं और उसे सुपरवाइज भी करते हैं. सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज अ कंप्लीट प्रोसीजर in which time, budget and all other constraints help us to complete the project. इस पॉइंट का मतलब ये है कि सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को कंप्लीट यानी एक सॉफ्टवेयर को कंप्लीट करने के लिए कुछ रिसोर्सेज होते हैं जिसमें हमारे पास टाइम भी आ जाता है. यानी इतना टाइम है, उस टाइम में कंप्लीट होना चाहिए. बजट यानी अगर 1 लाख का बजट है तो उसी के अंदर कंप्लीट होना चाहिए. और बाकी रिसोर्सेज भी आ जाते हैं कि सॉफ्टवेयर का साइज़ क्या है, उसका डिज़ाइन, उसका आर्किटेक्चर, तो ये सब चीज़ें भी इसके अंदर आ जाती हैं. उसके बाद अब हम बात करते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में. तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ प्रोजेक्ट मैनेजर, कि एक प्रोजेक्ट मैनेजर होता क्या है. प्रोजेक्ट मैनेजर प्रोजेक्ट का डोमेन होता है
یعنی یہ وہ پرسن ہوتا ہے جو ہر ایک ایکٹیویٹی کا رسپانسیبل ہوتا ہے جو پروجیکٹ کی ڈیولپمنٹ کے دوران ہو رہی ہوتی ہیں. اس کے بعد ہی از دا پرسن ہو کیپ دا پروجیکٹ آن ٹریک. یعنی یہ وہ ایک واحد پرسن ہوتا ہے جو پروجیکٹ کو ٹریک پہ رکھتا ہے, یعنی جو سب کو سپروائز کر رہا ہوتا ہے کہ جو ٹیم ہے وہ ٹھیک سے کام کرتے رہی ہے نا. یعنی اگر ایک ٹیم ہے اور اس کے اندر ایک پرسن ہے, اگر وہ ہی اپنا کام ٹھیک سے نہیں کرے گا تو باقی پروجیکٹ کس طرح کمپلیٹ ہوگا. ہی از دا ڈرائیور آف دا سافٹ ویئر پروجیکٹ مینیجر. یعنی کہ وہی بات کہ وہ پورے سافٹ ویئر پروجیکٹ مینجمنٹ کا ایک ڈرائیور ہوتا ہے جس نے ہر ایک چیز کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے. اب ہم بات کریں گے رسپانسبلٹیز آف پروجیکٹ مینجمنٹ یا سافٹ ویئر پروجیکٹ مینیجر, جس میں پہلی آتی ہے پروجیکٹ پلاننگ, دین اسکوپ مینجمنٹ, دین پروجیکٹ ایسٹیمیشن, اور اس کے اندر فردر 4 کیٹیگریز آتی ہیں جس میں سافٹ ویئر سائز, ایفرٹ, ٹائم اینڈ کوسٹ ایسٹیمیشن. اس کے بعد آتا ہے ریسورس مینجمنٹ اینڈ دین رسک مینجمنٹ. تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں پروجیکٹ پلاننگ کی. پروجیکٹ کی پلاننگ کرنا کہ اس کو کیسے لے کر چلنا ہے, اس کا بجٹ کیا ہوگا, اس کا ٹائم کیا ہوگا, اس کی مینجمنٹ کیا ہوگی, یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں پروجیکٹ پلاننگ میں. دین ہمارے پاس آتا ہے اسکوپ مینجمنٹ. یعنی جیسے آپ ایک روڈ بنا رہے ہیں, یعنی ایک ایگزامپل لیتے ہیں اسکوپ مینجمنٹ میں. جیسے ہم ایک روڈ بنا رہے ہیں تو اس کا اسکوپ کیا ہوگا, اس کے اسکوپ میں اس کا سائز وغیرہ نہیں آئے گا, بلکہ فیوچر میں اس پہ کس قسم کی گاڑیاں چل سکتی ہیں یہ دیکھا جائے گا. یعنی ایک مطلب ہیوی گاڑی اس روڈ پہ آ جاتی ہے تو اس سے کوئی افیکٹ وغیرہ تو نہیں پڑے گا. دین ہمارے پاس آ جاتا ہے پروجیکٹ ایسٹیمیشن. اس میں ایسٹیمیٹ ہم کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے کہ سائز کیا ہوگا, یعنی ایک سافٹ ویئر کا سائز کیا ہوگا. دین اس سافٹ ویئر پہ ایفرٹ کتنی لگی ہوگی. دین ٹائم کتنا رہے گا, یعنی اگر 1 مہینے کا ٹائم لگنا ہے تو ہم اپنے کلائنٹ کو بھی یہی کہیں کہ ہم آپ کو 1 مہینے کے اندر اس کو کمپلیٹ کر کے دے دیں گے. دین کوسٹ میں بجٹ دیکھتے ہیں. وہی بات کہ اگر بجٹ ہی ہمارے پاس 1,20,000 ہے تو ہم نے اسی بجٹ کے اندر اسے کمپلیٹ کر کے دینا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے کلائنٹ کو ایگزیکٹ وہی اماؤنٹ نہ بتائیں بلکہ اس سے تھوڑا سا اوپر بتائیں. جیسے اگر 1 لاکھ ہے تو ہم 1 لاکھ نہ بتائیں, یعنی 1,20,000 بتائیں. اس سے یہ ہوگا کہ اگر کچھ اوپر لگ بھی جاتا ہے تو وہ 20,000 1,20,000 میں کمپلیٹ ہو جائے گا. دین ہمارے پاس آ جاتا ہے ریسورس مینجمنٹ. یعنی جتنی بھی ایسٹیمیشن کی پلاننگ کی ہے اس کو دیکھتے ہوئے ریسورس کو دیکھنا ہے کہ پورے ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے. یعنی جو ریسورسز ہیں جیسے ٹائم, اس کے بعد بجٹ, فائنانس, نالج, یہ سب کو دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ سب ٹھیک سے کام کر رہے ہیں. اگر یہ سب ٹھیک سے کمپلیٹ ہوں گے تو ہمارا پروجیکٹ ٹھیک سے مینیج ہوگا. دین ہمارے پاس آ جاتا ہے رسک مینجمنٹ. رسک آنے کے چانسز, یہ پروجیکٹ مینجمنٹ کے پاس سب کیٹیگریز ہونی چاہیے کہ یہ رسک آئے گا تو اس سے کیسے مینیج کرنا ہے, یا آگے یا مطلب اگر آ گیا ہے تو اسے کیسے سولو کرنا ہے. یعنی ایک پرابلم ہمارے پاس آ جاتی ہے. اب ایک پروجیکٹ ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی پروجیکٹ مینیجر ہوگا, تو اگر اس میں کوئی پرابلم آتی ہے یا پرابلم آنے کے چانس ہیں تو یہ اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ دیکھے کہ اگر یہ آ جاتا ہے تو اسے مینیج کیسے کرنا ہے, اس کو سولو کیسے کرنا ہے, اس پرابلم کو کیسے مطلب آگے لے کے جانا ہے کہ یہ سولو بھی ہو جائے اور باقی پروجیکٹ پہ اس کا کوئی اثر بھی نہ پڑے. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگر آپ کو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. اور بس آج کے لیے اتنا ہی. تو تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.